अस्सलाम वालेकुम। मेरी उम्र उस वक्त 16 बरस थी जब ये हादसा मेरे साथ पेश आया। आज भी जब मैं इस हादसे और इस वाक़ये के बारे में सोचता हूँ तो जिस्म में एक सनसनाहट सी शुरू हो जाती है। बेशक उस दिन अल्लाह ने मुझे एक नई ज़िंदगी बख्शी थी। आप भी सुने कि मेरे साथ क्या हुआ था। मेरी दोस्ती मोहल्ले के चंद लड़कों के साथ थी भाई साहब, और हम अक्सर रात को घर से दूर एक जगह बैठा करते थे, जिस तरह अक्सर होता है मोहल्लों के बाहर खाली ग्राउंड या कुछ ऐसी कोई जगह होती बैठने की। लेकिन ये जगह हमारे मोहल्ले से या घर से कह लें कि खासी ज़रा दूर थी। तो एक दिन हुआ कुछ यूँ कि गप्पे मारते मारते काफ़ी देर हो गई, पता ही नहीं चला कि कब इतना टाइम गुजर गया। हालांकि अक्सर घर वाले मना भी किया करते थे कि बेटा जी इतनी देर तक घर से बाहर मत रहा करो, और वो ठीक ही कहते थे। ये आपको कहानी में आगे जाके पता चलेगा कि वो क्यों कहते थे और मेरी जान कैसे बची। खैर एक दिन हुआ कुछ यूं कि हम गप्पे मारते मारते काफ़ी देर तक बैठे रहे, और एकदम से मुझे एहसास हुआ कि वक्त तो बहुत ज़्यादा हो गया और रात भी अंधेरी हो रही है। खैर मैंने अपने दोस्तों को कहा भाई साहब मैं तो निकल रहा हूँ घर, आप लोग अपना देखें, बैठना है बैठें, जाना है तो जाए। खैर मैं वहाँ से घर की तरफ हो लिया। अभी तकरीबन आधा रास्ता ही पहुँचा था कि मुझे अपने पीछे से एक नुस्वानी आवाज़ सुनाई दी। नुस्वानी आवाज़ भाई साहब, जनाना आवाज़। खैर मैंने पीछे मुड़कर देखा तो दो खवातीन, रात के इस पहर दो खवातीन मेरे पीछे, एक ज़रा थोड़ी अधेड़ उम्र की थी और एक नौजवान, खूबसूरत और इंतहाई हसीन। मैंने काफ़ी गौर करने की कोशिश की, ना तो वो हमारे मोहल्ले की लग रही थी और ना ही हमारे इलाके की। खैर इतनी देर में उस अधेड़ उम्र औरत ने एक कागज़ मेरी तरफ बढ़ाया और कहा कि ये पता तो बता दे। मैंने वो कागज़ देखना शुरू किया तो वो मुझे कोई समझ नहीं आया कि वो पता क्या है। शायद अंधेरे की वजह से साफ दिखाई नहीं दे रहा था या पढ़ा नहीं जा रहा था, ऐसा कुछ था। खैर इतनी देर में ना मुझे एक बहुत ही कमाल की खुशबू महसूस हुई। मैंने हल्का सा महसूस किया कि कोई मेरे ज़्यादा करीब है। मैंने गर्दन घुमा के देखा तो वो लड़की मेरे बिल्कुल करीब आ गई थी और वो मुस्कुरा रही थी। खैर मैंने भी उसकी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट के साथ दिया। उस खुशबू के साथ साथ एक धुंधलापन सा होना महसूस हुआ मुझे। धुंधलापन इतना गहरा हुआ कि मैं बेहोश हो गया। न जाने कितनी देर तक बेहोश रहा, कोई अंदाजा नहीं मुझे। लेकिन जब होश में आया, मेरी आंख खुली, मैंने हिलने की कोशिश की तो मेरे हाथ पांव बंधे हुए थे। मैंने चीखने की कोशिश की तो फौरन से मेरे मुंह में कपड़ा ठूंस दिया गया, और इतने में मेरे कानों में आवाज पड़ी कि 2 लड़के और 3 लड़कियां हैं। क्या करना है इनका? सभी के एक साथ गुर्दे निकालने हैं या अब कुछ के आज और कुछ के कल? मेरे तो पांव से रूह निकलना शुरू ही हो गई थी जैसे। और एक और आदमी बोला बड़े रोबदार आवाज के साथ कि हाँ, वो जो कल एक लड़के के गुर्दे निकाले थे उसकी तो मौत हो चुकी है, उसका क्या करना है? तो साथ खड़ा एक और बेरहम आदमी बोला कि करना क्या है, उसकी लाश को उठाकर तेजाब के ड्रम में फेंक दो। मेरी आंखों से तो आंसू जारी थे और मुझे अपनी मौत साफ दिखाई दे रही थी। क्या मेरा बचना नामुमकिन है इन लोगों के हाथों से? खैर थोड़ी ही देर में उन्होंने कमरे की लाइट ऑन कर दी। जो ही कमरे की लाइट ऑन हुई तो मैंने देखा कि मेरे साथ 2 और लड़के और 3 लड़कियां जिनको बांध रखा है, और मेरे साथ ही वो बदकिस्मत लड़का
جس کی کل ہی موت ہو گئی تھی، اس کی لاش پڑی ہوئی تھی، خون میں لت پت۔ اب وہ دونوں آدمی جو آپس میں گفتگو کر رہے تھے، ان میں سے ایک نے مجھے بغور دیکھنا شروع کیا اور اس نے فوراً مجھے بالوں سے پکڑ کر کھڑا کر دیا۔ شاید وہ میرے قد کا اندازہ لگانا چاہ رہا تھا۔ اس نے یہ طے کیا کہ سب سے پہلے اس کا گردہ نکالا جائے گا۔ خیر، مجھے گھسیٹ کر اس کمرے کی طرف لے جایا جانے لگا جہاں پہ یہ سارا عمل طے پانا تھا۔ میں نے بہت زور لگایا، اپنے پاؤں سے زمین کے اندر گاڑنے کی کوشش کی کہ شاید میری بچت ہو جائے، کیونکہ مجھے اپنی موت صاف دکھائی دے رہی، لیکن وہ بہت طاقتور اور ہٹے کٹے آدمی تھے۔ میری کیا مجال کہ میں ان کے سامنے ہل پاتا۔ خیر، وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے اس کمرے میں لے گئے، جو کمرہ کم اور ذبح خانہ زیادہ تھا۔ ہر طرف خون ہی خون نظر آ رہا تھا۔ کمرے کے درمیان میں ایک ٹیبل تھا، اس ٹیبل کے اوپر مجھے لٹا دیا گیا، اور اتنے میں ایک آدمی کمرے میں داخل ہوا جس کے چہرے پہ ماسک تھا۔ شاید وہ ڈاکٹر تھا۔ اس نے آتے ہی کہا کہ ہاں بھائی بتاؤ کون ہے؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ یہ والا لڑکا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہاں جلدی سے لٹاؤ، مجھے یہاں سے فری ہو کے ہسپتال بھی پہنچنا ہے۔ تو ایک آدمی نے کہا، ان دونوں آدمیوں میں سے ایک آدمی نے کہا کہ اسے بے ہوش تو کر لے پہلے۔ تو وہ آدمی جس نے چہرے پہ ماسک لگایا ہوا تھا، ڈاکٹر نما کسائی نما انسان، بولا کہ بے ہوش کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس کو زندہ رکھ کے کرنا بھی کیا ہے، مر جائے گا تو تیزاب والے ڈرم میں ڈال دینا۔ یہ سننا تھا کہ مجھے موت کا فرشتہ بالکل سامنے دکھائی دینے لگا، اور میں دل ہی دل میں بہت زور سے آیت الکرسی کا ورد کرنے لگا کہ یا اللہ، اب تو ہی ہے جو مجھے بچا سکتا ہے۔ خیر، مجھے اس ٹیبل کے اوپر لٹا دیا گیا۔ ابھی ٹیبل کے اوپر لٹایا ہی تھا کہ میرے کانوں میں فائرنگ کی آواز پڑی۔ فائرنگ کی آواز سنتے ہی سب ہڑبڑا گئے۔ وہ ماسک چہرے پہ لگایا ہوا انسان، اس کے ہاتھ کانپنے لگے، اور وہ جو دونوں آدمی مجھے پکڑ کر لائے تھے، وہ بھی حیرانگی سے اور پھٹی آنکھوں سے دروازے کی طرف دیکھنے لگے کہ اسی اثناء میں بہت زور سے تڑاخ سے دروازہ کھلا اور پولیس اندر داخل ہو گئی۔ انتہائی خوف کی حالت میں بھی میں بے ہوش نہیں ہوا تھا، میرے حواس قائم تھے۔ اس کی وجہ یقیناً یہ تھی کہ میں اپنے دل میں آیت الکرسی کا بہت شدت کے ساتھ ورد کر رہا تھا، اور اللہ کے اوپر پورا یقین تھا کہ اللہ میری مدد کرے گا۔ اگر اللہ کے اوپر یقین بہت مضبوط ہو تو مدد ضرور پہنچتی ہے۔ اور اس کہانی سے ایک اور پہلو جو نکلتا ہے وہ یہ نکلتا ہے بھائی لوگوں کہ اپنے والدین کی بات ماننی چاہیے، ان کا حکم ماننا چاہیے۔ خیر، وہاں سے پولیس نے ہمیں ریسکیو کیا۔ ریسکیو کرنے کے بعد میں پھر بے ہوش ہو گیا۔ پھر مجھے ہوش نہیں رہا کہ کیا ہوا، کیسے ہوا، کب ہوا، مجھے کیا کیا گیا۔ لیکن جب میری آنکھ کھلی تو میں ہسپتال کے بیڈ پہ تھا، اور میرے گھر والے میرے چاروں طرف تھے، اور میری والدہ تھی کہ ان کے آنسو تھم نہیں رہے تھے، اور وہ بار بار میرا چہرہ چوم رہی تھی۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ والدین کا حکم بچا لانا چاہیے ہر حال میں۔ وہ جو بھی کہتے ہیں، جیسا بھی کہتے ہیں، ہماری بہتری کے لیے ہی کہتے ہیں۔ ماں باپ کا حکم نہ ماننا آپ کو بہت مہنگا پڑ سکتا ہے۔ یہ اندازہ تو آپ کو
میری کہانی سننے کے بعد ہو ہی گیا ہوگا.